अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जो बांझपन है ख़वातीन का उसके मौजू पर और इस वजह से किस वजह से है, यानी कि जब आप स्कैन करवाते हैं या कोई भी सिचुएशन आपको पेश आती है, जब आप टेस्ट करवाते हैं, चेकअप करवाते हैं, तो पता चलता है कि आपकी यूट्रस का जो मुंह है वो बिल्कुल बंद हो चुका है या किस रीज़न्स की वजह से हो चुका है। और वो ख़वातीन जिन्होंने मुझे कमेंट्स लिखे, काफ़ी अरसे से लिख रहे थे, तो मेरा एक यानी कि स्टेटस होता है कि किस लेवल की कब तक वीडियो लगानी है, क्योंकि हर हर शख्स की रहनुमाई हो सके। और कुछ ऐसे भी निचले तबके के लोग होते हैं जो डॉक्टर वगैरह के चक्कर नहीं लगा सकते, या कुछ ऐसे भी होते हैं जो डॉक्टर्स के पास जाने से भी उनकी सही रहनुमाई नहीं हो सकती। तो इसके लिए तो ऐसी ख़वातीन जो बांझपन का शिकार हैं और जिनकी यूट्रस जो है का मुंह बिल्कुल बंद हो चुका है, और उसकी जो रीजंस हैं कि जिस जिस भी रीजंस की वजह से आपकी यूट्रस का मुंह बंद हो चुका है, जिसकी वजह से आप साहिब औलाद नहीं हो पाती, और आपके जो हस्बैंड हैं वो भी जो मर्दाना ताकत है यानी कि टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है वो भी ठीक हैं, उन सारी उनकी यानी कि कंडीशन आपके खामद की बिल्कुल ठीक है, तो आपकी यूट्रस का मुंह बंद है और आप जो है काफ़ी चक्कर लगा चुके हैं, डॉक्टर्स के पास, लेडी डॉक्टर्स के पास जा चुके हैं, तो लिहाजा आपको मेडिसिन से अफाका नहीं पड़ता। और जो लेडी डॉक्टर्स हैं, एलोपैथी डॉक्टर्स हैं, वो आपको ऑपरेट का मशवरा दे रही हैं। तो जो बहुत ही परेशान ख़वातीन हैं, क्योंकि जब बच्चा पैदा नहीं होता तो जो हमारी सोसाइटी में है, घरेलू जो हमारा माहौल है, उसमें बहुत ज़्यादा मसाइल बन जाते हैं। तो हमारी बेचारी ख़वातीन बहुत परेशान होती हैं, हत्ता कि नौबत तलाक तक भी आ जाती है। तो उनके लिए एक एक्सपेरिमेंटल मैं आपको एक बताने जा रही हूँ, और इंशाल्लाह ताला शफ़ायाब करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। तो लिहाजा जिन हज़रात ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें। जैसे ही वीडियो जिस भी बीमारी पे, जिस भी टॉपिक पे अपलोड होगी, तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। इसमें ऐसी ख़वातीन जो कि हमल तो नहीं, इस तकरार हमल की वजह से नहीं, वैसे ही यूट्रस किसी बीमारी की वजह से बंद है, उनकी यूट्रस का मुंह बिल्कुल बंद हो चुका है। इसमें मुख्तलिफ रीजंस पाई जाती हैं, मसलन के यूट्रस के मुंह के ऊपर कोई ज़ख़म है और वो ज़ख़म बन जाने की वजह से यूट्रस के मुंह को स्वेलिंग इन्फेक्शन होने की वजह से बंद हो चुका है। नंबर 2, या तो फिर आपकी यूट्रस के मुंह पर कोई रेशादार उभार है और वो जाला बन चुका है, जिसकी वजह से आपका मुंह यूट्रस का मुंह बंद हो चुका है। नंबर 3, फॉर एग्जाम्पल आपकी यूट्रस के मुंह पर कोई गंदा जख्म बन चुका है, पीपदार जख्म, ये जैसे कि किसी मर्तबा आपकी दिमाग की स्किन पर या जिस्म की बॉडी पर एक गंदे गंदे से जख्म फोड़े नुमा बनते हैं जिन पर गहरी डीप पीप जम जाती है। ऐसा यूट्रस के मुंह पर पीप गंदा जख्म जम जाने की वजह से उसका मुंह जो है वो बंद हो चुका है। या फिर नंबर 4, या यूट्रस के मुंह के ऊपर कोई रेशादार मवाद बन चुका है, आप किसी बीमारी में मुब्तला रहे हैं अंदरूनी तौर पर, शादी से पहले या शादी के दौरान, जिसकी वजह से आप साइड इफेक्ट की वजह से आपकी यूट्रस जो है अफेक्टिव हो चुकी है, उसका मुंह बंद हो चुका है, तो उसकी वजह से, या फिर खुदा न खास्ता आपकी यूट्रस के मुंह के ऊपर रसौली बन चुकी है, जिसकी वजह से आपकी यूट्रस का मुंह जो है वो बंद हो चुका है। तो इसकी जो काज है, मसलन के रीजंस जो हैं, जो वजूहात हैं, इनकी वजह से जो जो आपको साइड इफेक्ट होते हैं, वो मैं अब डिस्कस करूंगी, आपको बताने जा रही हूँ कि जब ये आपकी यूट्रस का मुंह बंद हो जाता है, जब आप अपने खामद से हकूक़ ज़ौजियत यानी कि इंटरकोर्स के पीरियड से गुजरती हैं, तो फिर हस्बैंड का जो सेमन होता है वो आपकी यूट्रस के अंदर नहीं जा पाता, क्योंकि यूट्रस का मुंह कंप्लीटली तौर पर ऑफ होता है, बंद होता है। तो जिसकी वजह से इस तकरार हमल यानी कि आपको प्रेगनेंसी नहीं ठहर पाती, तो आप बांझपन का शिकार हो जाती हैं, और ये जो सिचुएशन है बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होती है।
اور ایسی خواتین بھی ہیں جن کو 10 15 سال گزر چکے ہیں، جن کو حمل نہیں ہوتا، اور سچویشن یہی ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد ان خواتین کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ آپ کو مینسز یعنی حیض کے دنوں میں بہت زیادہ پین ہوتی ہے، اور روٹین وائز آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، اور آپ کو جب مینسز کے دنوں میں پرابلمس سامنے آتی ہیں تو آپ کو بہت زیادہ پین ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کا یوٹرس کا منہ بند ہونے کی وجہ سے کبھی تو آپ کو ڈیٹ یعنی کہ مینسز آ جاتے ہیں اور کبھی رک جاتے ہیں، اور کبھی ڈیٹ آتی ہے تو بہت کم مقدار میں آتی ہے، جس کی وجہ سے وہ یوٹرس کا منہ بند ہونے کی وجہ سے جو بلیڈنگ ہوتی ہے، بلڈ ہوتا ہے، وہ یوٹرس کے اندر جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور پیلوس سائڈ سے خواتین کی جو یوٹرس ہے، خون خارج نہ ہونے کی وجہ سے یوٹرس انفیکٹڈ بھی ہو جاتی ہے، سویلنگ ہوتی ہے، اور خون اس کے اندر جمع رہتا ہے، اور یوٹرس کا منہ جو بند ہونے کی وجہ سے باہر سے بھی سوجا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے میں آپ کو زبردست قسم کی میڈیسن بتانے جا رہی ہوں، جو کہ بالکل آپ اس کو استعمال کروائیں گی، اور انشاءاللہ تعالی آپ ماہر کسی دائیا سے یہ میڈیسن خود تیار کریں گی، اور اس کو روئی کے اوپر لگا کر یا اس کی بتی بنا کر آپ اپنی یوٹرس کے منہ کے اوپر رکھوائیں گی۔ جتنی میں میڈیسن آپ کو بتاؤں گی اس کو ویسے ہی آپ نے تیار کر کے اس کو اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور کمپلیٹلی طور پر آپ نے وہ میڈیسن جو ہے اپنے اندر رکھوانی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کا جو یوٹرس کا منہ ہے وہ بالکل کھل جائے گا۔ اس میں آپ نے 2.5 جو تولے ہے وہ شہد لے لینا ہے، اور 2.5 تولے آپ نے گائے کا دودھ لے لینا ہے، اور اس میں 1 ماشا آپ نے زعفران لینا ہے، اور 2 ماشے ہلدی لینی ہے۔ اس کو ہلکی آنچ پر آپ نے اچھی طرح پکا لینا ہے، اور اس کو برابر ہلاتے جانا ہے، اور ہلا کر آپ کو ایک پیسٹ سا مل جائے گا، جو کہ بالکل گاڑی میڈیسن ہوگی، ایک پیسٹ کی شکل میں۔ آپ نے اس کو ایک ڈبی میں ڈال لینا ہے، اور آپ نے اس کو باقاعدہ طور پر ایک اچھی سی سمجھدار دائیا کو بلا کر آپ نے اس کی ایک بتی ڈیلی اپنی یوٹرس کے اندر رکھوانی ہے، اور 24 گھنٹے کے بعد آپ نے اس کو نکال کر پھر اس کو ریفریش کرنا ہے، اور پوری میڈیسن آپ نے استعمال کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو چیک اپ کروانا ہے۔ بے شک آپ سکین کروا لیں، یا آپ نے پھر جب آپ کو آپ کی حیض یعنی کہ ڈیٹ آئے گی، مینسز آئیں گے، تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی سچویشن پہلے سے کتنی بہتر ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی طبیعت کافی بہتر ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد اگر آپ کو کافی پرانا مرض ہے تو آپ نے اس ہی میڈیسن کو دہرانا ہے، ایسے ہی استعمال کروانا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت یاب کر دیں گے۔ اور یہ پورا نسخہ جو ہے میرے ڈسکرپشن میں لکھا ہوگا، آپ ادھر سے آپ اس کو نکالیں، اور ویسے ہی آپ اس کا پیسٹ بنائیں اور استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ تکلیف جو ہے آپ کی ختم ہو جائے گی۔ نیکسٹ ویڈیو تک ویٹ کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔